ओवरऑल हम सोसाइटी की अगर बात करें तो ज़ाहिर है एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी का हम हिस्सा हैं। और इस माशरे के अंदर आप किसी भी शोबे के अंदर चले जाएं तो सबसे बड़ा चैलेंज जो मैं समझती हूँ इस वक्त है वो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का है, क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन आपको कहीं ना कहीं हर शोबा हाय जिंदगी में नजर आएगी। चाहे वो आप एजुकेशन की तरफ चले जाएं, आप एम्प्लॉयमेंट में जाएं तो वहां पर हर शोबे के अंदर डिस्क्रिमिनेशन होती है, इवन के पॉलिटिक्स के अंदर भी। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है इसको खत्म करना अभी तो हमारे लिए नामुमकिन है, लेकिन जाहिर है इसके लिए बहुत ज्यादा आगे जाकर हमें काम करना होगा। और उसके अलावा जो एक और अहम मसला चैलेंज जो खवातीन को दरपेश होता है वो वर्क प्लेस हैरेसमेंट का होता है। कल्चरल जो एक्सपेक्टेशंस हैं उसका है। तो आप अगर उसको गिनते चले जाएं तो बेशुमार चैलेंजेस हैं जिनसे गुजर कर फिर चंद एक खवातीन होती हैं आपको जो प्रोमिनेंटली काम करती हुई नजर आ रही होती हैं, या फिर वर्किंग क्लास के अंदर हमें खवातीन नजर आ रही होती हैं, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम है। उसकी वजह यही है कि उनकी राह में रुकावटें इस कदर ज्यादा हैं और वो उन रुकावटों को अबूर करके फिर भी अपने शोबों में पहुंच रही हैं और काम कर रही हैं। तो ये तो बड़ी हमारी खुशकिस्मती की बात है कि हमें कहीं ना कहीं हर शोबे के अंदर ऐसी खवातीन नजर आ रही हैं जो लीडरशिप रोल में भी पहुंच रही हैं, जो दूसरों को भी इंकरेज कर रही हैं। तो काफी बेहतरी है जो नजर आ रही है, लेकिन उसके बावजूद जो चैलेंजेस हैं, जो रुकावटें हैं, उनको दूर करना बहुत जरूरी है। तो इसमें सबसे बड़ा हम एक बार कामयाब अगर हो जाते हैं ना, हम किसी तौर पर ये जो वर्क प्लेस हैरेसमेंट है इसको खत्म कर दें, तो जो हमारा मुआशरा है, जो हमारी सोसाइटी है, क्योंकि जाहिर है घर से जब खवातीन निकलती हैं तो घर वालों के ट्रस्ट के साथ निकलती हैं, उनकी सपोर्ट के साथ निकलती हैं, तो वो सपोर्ट और जो ट्रस्ट है वो और ज्यादा बढ़ता है कि जब उनको ये यकीन होता है कि हाँ वो जहां भी है महफूज हैं, एक अच्छे एनवायरनमेंट के अंदर काम कर रही हैं। तो घर से लेके बाहर तक एक बेहतरीन और अच्छा एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाएगा तो हमें खवातीन की एक बड़ी तादाद जो मुख्तलिफ शोबा जिंदगी है उसके अंदर नजर आएगी, वर्क प्लेस पर नजर आएगी। और वो जो एक बैलेंस हम खोते चले जा रहे हैं वो हमें कम से कम जो है वो उस मुश्किल से हम निकल आएंगे, और हमें हर जगह पर एक बैलेंस्ड जो स्टाफ है वो नजर आएगा। इसके लिए बहुत जरूरी है कि जो कंपनीज हैं वो एक जेंडर ऑडिट करें। जेंडर ऑडिट मुझे इस जो बहुत बड़ा चैलेंज है उसका सोल्यूशन नजर आता है। वो इस तरह से कि अपनी स्टाफ की जो कॉम्पोजिशन है वो चेक करें कि आपके मुख्तलिफ शोबों के अंदर, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर जो स्टाफ काम कर रहा है उसमें कितनी खवातीन है, कितने मर्द हजरात हैं, और दूसरी ट्रांसजेंडर्स उसके अंदर कितने। इंक्लूसिव बनाए उसको, डाइवर्सिटी लेकर आए उसके अंदर। तो वो जेंडर ऑडिट के जरिए ही होगा। जब आप ये रियलाइज करेंगे ना कि हमारी कॉम्पोजिशन के अंदर बैलेंस नहीं है, तभी आप जाकर एक जेंडर डाइवर्स किस्म की जो पॉलिसी है वो बना सकेंगे और उस पर अमल दरामद कर सकेंगे। अ, मुझे 20 साल हो चुके हैं पाकिस्तानी जर्नलिज्म के अंदर, और इन 20 सालों के दरमियान जो मेरे तजुर्बात हैं वो मुझे ये बताते हैं कि जितनी भी रुकावटें थी, जितनी भी चैलेंजेस थे जिनको अबूर करते हुए, जिनको फेस करते हुए मैं आज यहाँ तक पहुंची हूँ, तो उसके अंदर एक तो ये कि लर्निंग एप्टीट्यूड के आपने सीखना है। दूसरा ये कि आपने कंसिस्टेंसी के साथ काम करना है, खासतौर पर जब हम न्यूज रूम्स में काम कर रहे होते हैं तो वो जिस तरह की एक मुस्तकिल मिजाजी चाहिए, जिस तरह का एक प्रेशर हैंडल करने की जो सलाहियत है वो होना बहुत जरूरी है। तो ये जो सफर था वो एक न्यूज एंकर से स्टार्ट हुआ, और न्यूज एंकर से होता हुआ फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो खासतौर पर मीडिया डेवलपमेंट सेक्टर की तरफ मेरा ध्यान ज्यादा रहा। एकेडमिक मेरी जो एक्टिविटीज थी वो ज्यादा रही। तो इस सफर को तय करने में ये मेरा जो रोल था वो तो था ही था, लेकिन उसके साथ साथ जाहिर है जिन कलीग्स के साथ मैं काम कर रही हूँ, जिन प्रोड्यूसर्स के साथ मैं काम कर रही हूँ, एडिटर्स के साथ काम कर रही हूँ, उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो एक वो जो सपोर्ट चाहिए होती है वो सपोर्ट सिस्टम आपके इर्द गिर्द बनता है, एक अच्छा एनवायरनमेंट बनता है। लेकिन न्यूज रूम्स में काम करना इतना आसान नहीं होता, उसके अपने बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। आप मुख्तलिफ शिफ्ट्स में काम कर रहे होते हैं, आप मुख्तलिफ बीट्स के लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे होते हैं। फिर उसके लिए अपनी जो इंफॉर्मेशन है उसका जो है वो अपडेट रहना बहुत ज्यादा उससे जरूरी होता है। तो मुस्तकिल पढ़ना और पढ़ने के साथ साथ जो डिस्कशंस हैं, जो डिबेट्स हैं, उनका हिस्सा बनना ये बहुत जरूरी होता है। तो उसके लिए जरूरी है कि जो ट्रेनिंग्स हैं, जो मेंटोरिंग हो रही है, दुनिया भर की बहुत सारी फेलोशिप्स हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जहाँ जर्नलिज्म से रिलेटेड जो न्यू ट्रेंड्स हैं उनके ऊपर डिस्कशंस हो रही होती हैं, उनसे मुतालिक ट्रेनिंग्स हो रही होती हैं। तो वो अब मेरा शौक रहा हमेशा से, और ये जज्बा भी रहा कि मैं कुछ ना कुछ नया जो आ रहा है, जो वक्त बदल रहा है, जिस तरह से उस तरह सीखती भी रहूं और उन ट्रेंड्स का हिस्सा रहूं। तो उसमें मैं कामयाब भी रही बहुत हद तक।
لیکن جو کامیابیاں ہیں وہ تو نظر آ جاتی ہیں، فنگر ٹپس پر آپ ان کو گن سکتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے جو ناکامیوں کی ایک لمبی فہرست ہوتی ہے، جو فیلیئرز ہوتے ہیں، وہ ہم شاید نہیں بتا پاتے ہیں، لیکن فیلیئر زیادہ ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اٹمپٹ کرتے ہیں، ایٹ لیسٹ آپ کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں اور کچھ کرتے ہیں۔ تو جو نیو جرنلزم کے اندر ہماری اب یہ جو جنریشن آ رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ ہم سے زیادہ جانتے ہیں، یہ ہم سے زیادہ سیکھے ہوئے ہیں، بس ان کو ایک رائٹ ڈائریکشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو جرنلزم مشکل ضرور ہوا ہے، جرنلزم بدنام ضرور ہوا ہے، جرنلزم کی کریڈیبلٹی دوسرے سائڈ پہ بڑھی بھی ہے، کیونکہ لوگ صحیح انفارمیشن لینا چاہتے ہیں، لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ سچ کیا ہے، اور لوگ یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ ان تک جو انفارمیشن پہنچ رہی ہے وہ کون ایسا کریڈیبل جرنلسٹ ہے، یا کون سا ایسا میڈیا آؤٹ لیٹ ہے جہاں سے ان کو صحیح انفارمیشن مل سکتی ہے۔ تو یہ جو کریوسٹی ہے یہ بڑھی ہے، کیونکہ ڈس انفارمیشن کا دور ہے، آپ کے پاس انفارمیشن کا فلو اس قدر ہوتا ہے کہ اس کو فلٹر کرنا مشکل ہو جاتا ہے، صحیح اور غلط کی پہچان کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن اس وقت میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی بھی جرنلزم کی جو کریڈیبلٹی ہے، جو واقعی کریڈیبل جرنلزم کر رہے ہیں لوگ، ان کی عزت ہے، ان کی رسپیکٹ ہے، لوگ ان سے وہ انفارمیشن لینا چاہتے ہیں۔ تو ہمیں خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ جس قسم کا پولیٹیکل انوائرمنٹ ہمارے ارد گرد بن چکا ہے، جس طرح سے میڈیا کرائسس ایوالو ہوا ہے پاکستان کے اندر، اور جس طرح سے جو نئے جرنلسٹ آ رہے ہیں ان کے لیے اپرچونٹیز جہاں پر ختم ہوئی ہیں، کیونکہ نیوز رومز کے اندر ظاہر رولز بہت زیادہ مخصوص ہو گئے ہیں، وہیں پر ان کی اپرچونٹیز بڑھی بھی ہیں، کیونکہ جو ڈیجیٹل میڈیا کا یہ دور ہے، اور خاص طور پر جو ڈیجیٹل نیو پلیٹ فارمز آ رہے ہیں، نئے آنے والے اپنے اپنے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز نہ صرف یہ کہ اسٹیبلش کر سکتے ہیں، بلکہ ان کی اپنی آڈینس ہے۔ آپ اپنی نیش بنائیں، اپنی نیش کے مطابق کانٹینٹ جنریٹ کریں، آپ کی آڈینس آپ کے پاس آئے گی، اور اس کو بہت اچھی طریقے سے بلڈ کریں اپنے چینلز کو۔ تو مجھے لگتا ہے کہ نئے آنے والوں کے لیے ہمارے مقابلے میں زیادہ اپرچونیٹیز ہیں۔ ہاں، تو آپ کا جو یہ سوال ہے یہ بہت انٹرسٹنگ کوشچن ہے، کیونکہ ہم سب یہی چاہتے ہیں، اور ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے ریپرزنٹیشن خواتین کی بڑھ سکتی ہے، نہ صرف یہ کہ میڈیا میں، بلکہ اور بھی جو دوسرے تعلیم کے شعبے ہیں، اور صحت کا شعبہ ہے، اور ٹیکنالوجی ہے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، وہاں پر بھی خواتین کی تعداد بڑھنی چاہیے۔ اب کیا کیا جا سکتا ہے اس کے لیے؟ جو سب سے بڑا سولوشن ہے وہ یہی ہے کہ ویمن ریپرزنٹیشن۔ سب سے پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ خواتین کی ریپرزنٹیشن تو ہو نیوز رومز کے اندر۔ رومز میں جا کر دیکھیں تو ایڈیٹرز کتنی ہیں جو خواتین ہیں، یا ڈائریکٹر نیوز آپ کو کوئی خاتون نہیں ملے گی۔ خواتین کی ریپرزینٹ کرنے تاکہ وہ پروگریس کر سکیں۔ خواتین کا میڈیا جس طرح سے اس کی کوریج کر رہا ہوتا ہے، ان کے جو ایشو کی کوریج کر رہا ہوتا ہے، اس کو بھی تھوڑا سا سمجھ کے ٹریننگ کی نہ صرف یہ کہ نیوز روم کے ایڈیٹرز کو ضرورت ہے، نیوز مینیجرز کو ضرورت ہے، بلکہ خود خواتین کو بھی اس کی ضرورت ہے کہ جینڈر سینسٹیو رپورٹنگ کے ذریعے وہ خواتین کے جو ایشوز ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ میڈیا پر ہائی لائٹ کریں۔ اس کے اندر جو بہترین اپرچونٹی مجھے نظر آتی ہے وہ ہے ڈیجیٹل میڈیا آؤٹ لیٹس۔ یہ جو چھوٹے چھوٹے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بن رہے ہیں، ان کی اپنی نیش ہے، وہ خواتین کے ایشوز پر بھی کام کر رہے ہیں، وہ سوشل ایشوز کو بھی دیکھ رہے ہیں، نہیں نکل رہا۔ اس نے تو اپنا سارا جو ایک اس کا دار و مدار ہے، جو وہ جو ایک حصار اس نے اپنے گرد قائم کر لیا ہے، وہ وہی پولیٹیکل سچویشن ہے جس سے وہ کبھی باہر نہیں آنا چاہتا۔ تو جو اصل ایشوز ہیں عوام کے، جو اس معاشرے کے ایشوز، برننگ ایشوز جنہیں کہنا چاہیے، جن کو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ اس کی اویئرنیس معاشرے کے اندر پھیلائی جا سکے، بات کی جا سکے، وہ تمام تر ایشوز اب وہ جو چھوٹے چھوٹے ڈیجیٹل آؤٹ لیٹس ہیں وہاں پر پریزنٹیشن مجھے وہاں پر زیادہ نظر آتی ہے۔ مجھے اس کا بہترین حل یہی ہے کہ ہمیں جو ڈیسیجن، ہمیں ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز مل سکے، اور ڈائیورس جو ہمارے نیوز رومز ہیں، جو ہمارا میڈیا ہے، وہ کم از کم وہ ڈائیورسٹی کے ساتھ سامنے آ سکے۔ اس کے لیے ہمیں ایک ایسی اپروچ اپنانی ہوگی کہ جس کے ذریعے ہم پوری سوسائٹی کو جو ہے وہ یہ باور کرا سکیں کہ ڈائیورسٹی امپورٹنٹ ہے، کہ ویمن ریپرزنٹیشن امپورٹنٹ ہے، اور اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے ایجوکیٹ کرنا، اور میڈیا کا یہ کام، میڈیا کا بنیادی کام یہی ہے کہ وہ سوسائٹی کو، وہ کمیونٹیز کو انگیج کرے اور ان کو ایجوکیٹ کرے۔ تو یہ جو ایجوکیشن والا جو ایلیمنٹ ہے نا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ جب آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ خواتین کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا ہے، ان کو کس طرح سے جو ہے وہ اپنے ساتھ، لیڈرشپ کا بھی ظاہر ہے بہت امپورٹنٹ رول ہے، لیکن ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کی وہ پرائرٹی نظر نہیں آتی۔ تو اپنی ترجیحات کا بھی فرق ہے، اپنی ترجیحات بدلی جائے،
اور سوسائٹی کو ایکول کرنے کے لیے، سوسائٹی کے اندر ڈائیورسٹی لانے کے لیے سب نے مل کر کام کرنا ہوگا. اس کے اندر جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ ہے جینڈر بیسڈ وائلنس سے ریلیٹڈ جو جتنے معاملات ہیں ان کو ایڈریس کرنا. اور میڈیا اس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے.